Pakistan-based mobility startup Airlift has raised $10 million via Series A1 for its new venture, Airlift Grosso. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर तैयब काजी और आप देख रहे हैं कारोबार क्लिनिक का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप जानते हैं कारोबार क्लिनिक एक बिजनेस कंसल्टिंग, सॉफ्टवेयर सॉल्यूशंस एंड अपस्केलिंग कंपनी है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रहा हूं एक ऐसी कंपनी, एक ऐसा स्टार्टअप जो मार्च 2019 में शुरू हुआ और अनफॉर्चुनेटली जुलाई 2022 को इख्तिताम पजीर हो गया। ये एक ऐसा स्टार्टअप था जिसको उस्मान गुल ने $50,000 के साथ शुरू किया और अनफॉर्चुनेटली उस तरह से कामयाब नहीं हो सका जिस तरह से उन्होंने सोचा था। ये बात है एयरलिफ्ट टेक्नोलॉजीज की। एयरलिफ्ट टेक्नोलॉजीज एक मिशन के साथ शुरू की गई थी जिसमें फाउंडर्स रेवोल्यूशनाइज करना चाह रहे थे पाकिस्तान की ट्रांसपोर्टेशन इंडस्ट्री को। आप तो जानते हैं पाकिस्तान की ट्रांसपोर्टेशन इंडस्ट्री जिस तरह से ज़बू हाली का शिकार है, कोई सिस्टम, कोई प्रोसीजर, कोई टाइम टेबल नहीं है। इसी चीज़ को लेते हुए उन्होंने इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश की, मगर ऐसा ना हो सका। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उसकी शुरुआत किस तरह से हुई, उसको प्रॉब्लम्स कौन कौन से फेस करने पड़े और किस तरह से उसका अख्तिताम हुआ, और जो यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं, स्टार्टअप करने वाले हैं, उनको इससे क्या सबक सीखने को मिलते हैं। चलते हैं हम फर्दर डिटेल में। एयरलिफ्ट टेक्नोलॉजीज़ की शुरुआत मार्च 2019 को हुई, जिसको स्टार्ट किया मिस्टर उस्मान गुल ने, जो कि अमेरिका के रेजिडेंट थे। वो पाकिस्तान में एक विजिट पे थे जिस पे उन्होंने महसूस किया पाकिस्तान के ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम टोटली ख़राब हो चुका है, जिसको इम्प्रूव करने के लिए उन्होंने एक कंपनी सेटअप की। ये कंपनी उन्होंने $50,000 से शुरू की और देखते ही देखते इसमें तरक्की होना शुरू हो गई। जुलाई के महीने तक उन्होंने 50,000 राइड्स कंप्लीट कर ली थी, जिसको देखते हुए अगस्त 2019 में उन्होंने $2.2 मिलियन की फंडिंग सीरीज ए की विन कर ली। मगर अभी नवंबर का महीना ही था कि कोविड के असरात शुरू हो गए और दिसंबर 2020 में पाकिस्तान में भी उसका असर आना शुरू हो गया। अभी ये स्टार्टअप शुरू ही हुआ था कि उसमें प्रॉब्लम्स शुरू हो गई और ट्रांसपोर्ट सर्विस को बंद करना पड़ा, जिसका सीरियस इम्पैक्ट एयरलिफ्ट टेक्नोलॉजीज पे हुआ। हालात को देखते हुए उन्होंने अपनी डायरेक्शन चेंज कर ली, ग्रॉसरी डिलीवरी बिजनेस पे फोकस करना शुरू कर दिया। यही सबसे बड़ी वजह बनी उनके बिजनेस में डाउनफॉल की, क्योंकि कंपनी की एक्सपर्टीज थी ट्रांसपोर्टेशन में, मगर अचानक हालात को देखते हुए उन्हें अपने बिजनेस को शिफ्ट करना पड़ा। आप तो जानते हैं कि ग्रॉसरी डिलीवरी पाकिस्तान में एक काइंड ऑफ लग्जरी है रादर दैन बेसिक नीड्स, बिकॉज हमारे हालात, हमारी सिचुएशन टोटली डिफरेंट है। यहाँ पे हर कॉर्नर पे, हर गली की नुक्कड़ पे एक करियाना स्टोर एग्जिस्ट कर रहा है, जिसकी वजह से पब्लिक में उस तरह से इसकी अवेयरनेस या उसकी ज़रूरत नहीं थी। एक तो कोविड ने कंपनी को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया और साथ साथ दूसरे हालात, लैक ऑफ एक्सपर्टीज़ इन डिलीवरी बिजनेस, ये वजह बनी कि कंपनी को क्राइसिस शुरू हो गए। यही वजह बने कि कंपनी जिसकी शुरुआत एक बड़े अच्छे पर्पज़ और मिशन के साथ हुई थी, पाकिस्तान के ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम को चेंज करने की, उसकी इख्तिताम हो गया जुलाई 2022 को। अब हम बात करते हैं कि लेसन्स जो इस स्टार्टअप के क्लोज होने से हमें मिलते हैं। उसमें सबसे पहले ये चीज़ है कि जब भी कोई बिज़नेस को शुरू करें तो हमेशा एक मिशन और पर्पज़ और क्लियर विजन के साथ शुरू करें। उसके पीछे एक पर्पज़ होना चाहिए, उसके पीछे एक स्टोरी होनी चाहिए, एक प्रॉब्लम होनी चाहिए जिसको आप सॉल्व करना चाह रहे हैं। नो डाउट एयरलिफ्ट के बैकग्राउंड में प्रॉब्लम जिसको वो सॉल्व करना चाह रहे थे वो तो अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक थी, मगर हालात कुछ इस तरह से बदले कि वो फर्दर चल ना सका। नंबर 2, जब भी आपका बिजनेस इस तरह से क्राइसिस में जाना शुरू हो जाए तो उसमें आपने ये चीज़ का ज़रूर ख्याल रखना है कि डाइवर्सिफाई अगर आप करना चाह रहे हैं तो हमेशा उस फील्ड में अपनी डाइवर्सिटी करें जो आपके बिजनेस से रिलेटेड है। जैसा कि ट्रांसपोर्टेशन बिजनेस के साथ साथ ग्रॉसरी डिलीवरी का बिजनेस एक कंप्लीट 180 के एंगल पे डिफरेंट है, जो एक और वजह बनी इसके फेलियर में, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन बिजनेस में एक्सपर्टीज डिफरेंट चाहिए होती है और डिलीवरी बिजनेस में एक्सपर्टीज डिफरेंट। नंबर 3, जब भी हालात आपके बिजनेस के खराब होना शुरू हो जाए तो आप ये चीज़ों कोशिश कंप्लीट करें कि आप उसका सोल्यूशन फाइंड कर सकें, मगर अनफॉर्चुनेटली अगर आपको ऐसे लेवल पे जाना पड़ जाए जहाँ पे आपको बिजनेस क्लोज करना पड़े
تو اس کو خوشی سے کلوز کرنا چاہیے رادر دین اس کو اسٹرگل کر کے اس کے اوپر ایکسٹرا انرجی کو ویسٹ کیا جائے. یا ایک اور آپشن ہو سکتی ہے اس کو فار ٹائم بینگ آن پاز کر دیا جائے, تھوڑا سا روک دیا جائے. اگر آپ ایسا اسٹیٹ میں ہیں کہ آپ کو انفارچونیٹلی بزنس کلوز کرنا پڑتا ہے تو اس میں یہ چیز نہیں ہے کہ آپ ہار مان لیں. سب سے بڑا لیسن یہ چیز ہے کہ آپ ہار مان لیں. آپ اس غلطی کو, اپنی چیزوں کو, جو لیسن, جو سبق, جو ایکسپیرینس آپ نے حاصل کیا اسے سیکھیں. اور ہمیشہ, کیونکہ جو بھی ناکامیاں انسان کی زندگی میں آتی ہیں وہ اس کو سکھاتی ہیں اور وہ اس کو امپروو کرنے کے لیے اور مضبوط کرنے کے لیے راہ ہموار کرتے ہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ٹرانسپورٹیشن بزنس بند ہوا تو اسی کے ساتھ انہوں نے بنا سوچے سمجھے پاکستان کے ڈائنامکس کو دیکھے ہوئے اس کو ڈلیوری بزنس میں فوکس کر دیا. ہمیشہ یاد رکھیں جب بھی آپ نے بزنس شروع کرنا ہو یا بزنس میں ڈائیورسٹی لانی ہو تو اس میں یہ چیز ضروری ہے کہ آپ اس کا پائلٹ اسٹڈی ضرور کر لیں, اس کی بیسک انڈرسٹینڈنگ ضرور ڈیولپ کر لیں. کیا یہ بزنس آپ کے لیے موضوع ہے کہ نہیں؟ کیا آپ اس بزنس میں ایکسپینڈ کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ کیا آپ بزنس کو اسکیلیبلٹی ڈیولپ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ اس میں ایک اور سبق جو سب سے زیادہ ضروری ہے وہ یہ چیز ہے کہ انویسٹرز جب بھی پیسہ آپ کے پاس انویسٹ کرتے ہیں دے نیڈ ٹرانسپیرنسی. بزنس میں کلیئرٹی, ویژن کی کلیئرٹی, اکاؤنٹس کی کلیئرٹی اور آپ کے پرپس کی کلیئرٹی ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ کے بزنس میں اس طرح سے کلیئرٹی نہیں ہے تو جتنے بھی انویسٹر آپ کو پیسہ دے رہے ہیں, انویسٹ کر رہے ہیں, وہ آپ کے ساتھ فردر نہیں چل سکیں گے. اور الٹیمیٹلی جب آپ کا بزنس گروئنگ سٹیج میں ہے اور آپ کے ساتھ انویسٹر آپ کو پیسہ انویسٹ کر رہے ہیں مگر وہ اس طرح سے آپ کی طرف سے ٹرانسپیرنسی نہیں دیکھ رہے, آپ کی طرف سے ریزلٹ انہیں نہیں آ رہے, الٹیمیٹلی دے ول اسٹاپ دیئر فنڈنگ اینڈ یو مائٹ ہیو ٹو کلوز دا بزنس. اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کو کلوز کرتے ہوئے میں آپ کو یہ چیز کا ریمائنڈ کرواؤں گا کہ زندگی میں اپس اینڈ ڈاؤنس آتے رہتے ہیں, ایون کہ بزنس میں اپس اینڈ ڈاؤنس آتے رہتے ہیں, مگر ہمیشہ اپنے ایم کو, اپنے ویژن کو, اپنے اسپرٹ کو ہائی رکھنا چاہیے. یہی آپ کی زندگی کو رواں رکھتے ہیں اور یہی چیزیں آپ کو سبق سیکھ کے آگے چلنے میں آسانی پیدا کرتی ہیں. اس لیے کبھی بھی زندگی میں مایوس نہیں ہونا, ہمیشہ نئے اسپرٹ, نئے ویژن, نئے سوچ کے ساتھ آپ نے آگے چلتے رہنا ہے اور ہمیشہ کوشش کرنی ہے کہ جو ریئل پرابلم ایگزسٹ کر رہی ہے اس کے اوپر فوکس کرنا ہے. اسٹارٹ اپس ہمیشہ اسی لیے اسٹارٹ کیے جاتے ہیں کہ وہ ریئل پرابلم کو سالو کرتے ہیں. جس طرح سے ہم اگزامپل لیں کریم کی, اوبر کی یا فوڈ پانڈا کی, دے آر سالونگ دا ریئل پرابلم. اور وہ پرابلم جو ایکچوئل میں پاکستان میں اور گلوبلی ایگزسٹ کر رہی ہے. پاکستان کے حالات جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے, یہاں کے سرکمسٹانسز ٹوٹلی ڈفرینٹ ہیں, اس لیے یہاں پہ اس طرح کا بزنس نہیں چل سکتا. اگر آپ نے اس ٹرانسپورٹیشن کا بزنس کرنا بھی ہے تو اس میں پاکستان کی عوام کی سب سے پہلے ایجوکیشن ہونا بہت ضروری ہے. یہ ساری وجہ کو ملاتے ہوئے ہم آج کی اس ویڈیو کو کلوز کریں گے کہ ہمت نہیں ہارنی, سبق سیکھ کے زندگی میں اپنے جو آپ نے فیلئر زندگی میں دیکھے ان سے سیکھ کے سبق آپ نے آگے چلنا ہے اور ہمیشہ اپنے ویژن کو, اپنے سوچ کو, اپنے اسپرٹ کو ہائی کرنا ہے تاکہ آپ آنے والی زندگی میں چیلنجز کو کامیابی کے ساتھ اچیو کر سکیں اور اپنے گولز کو سکسیزفلی حاصل کر سکیں. وہ انسان جو زندگی میں آنے والی مایوسیوں سے, پریشانیوں سے, غلطیوں سے سیکھتا نہیں یا ان کو دیکھ کے رک جاتا ہے, وہ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. اور ایک سکسیزفل زندگی کا یہی راز ہے کہ آپ اپنی غلطیوں سے سیکھ کے, امپروو کر کے آپ اپنے مشن کے اوپر سفر کو جاری رکھتے ہیں. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک اور سجیشن کے لیے کمنٹ باکس میں ضرور کمنٹ دیجیے گا, اپنا شیئر کیجیے جو بھی آپ کو. اور اگر آپ کو کوئی اور سولوشن چاہیے ہو, کسی اور ٹاپک کے اوپر ویڈیو آپ چاہ رہے ہیں اس کو ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ مجھ سے ضرور شیئر کیجیے گا. السلام علیکم, اللہ حافظ.